پھر بھی ایک مرتبہ پھر بھی ایک مرتبہ ذرا بلند تر سما پھر بھی ذرا بلند تر سما اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین خیر المبشرین والمنذرین سیدنا وطبیب نفوسنا وشفیع ذنوبنا ابی القاسم وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین صلوات اللہ علیہم اجمعین اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوى صدق پھر بھی ذرا بلند تر سما یہ ماہ رمضان ہے، اسی حوالے سے ایک مسئلہ یہ ہے کہ ماہ رمضان میں روزوں کی نیت کرنی ہے، کیونکہ ہر عمل نیت کے بغیر نہیں ہوتا، نیت ضروری ہے، مگر یہاں سہولت یہ ہے کہ پورے مہینے کی نیت بھی آپ پہلے دن کر سکتے ہیں۔ اچھی ہو سکتا ہے کہ اس میں کوئی شرعی عذر بھی آ جائے، لیکن نیت میں آ کے ہمیں پورے مہینے کا ثواب دے دیا۔ ایک مسئلہ یہ ہو سکتا ہے درمیان میں کوئی شرعی عذر سے سفر کرنا پڑے یا پھر تکلیف ہو جائے، پورے مہینے کی بھی نیت کی جا سکتی ہے اور روزانہ بھی نیت کی جا سکتی ہے، اور اس نیت کا زبان سے دہرانا ضروری نہیں، نیت ہمیشہ دل میں ہوتی ہے کافی۔ بس یہ مسئلہ ذرا غور سے سماعت پر بسم اللہ شاہی کہ مستحبی روزے کی نیت بشرطے کہ روزہ رہے، یعنی کھائے بھی یہ نہیں۔ آؤ جاؤ ذرا بلند تر صلوات پڑھیں گے یا اللہ مستحب روزے کی نیت مغرب کی اذان سے اتنی پہلے ہو سکتی ہے کہ نیت ہو سکے۔ اوہ کتنی سہولت ہو، اگر مستحب روزہ ہے تو آپ اس نیت کو دن میں کچھ نہیں کھایا یا سو گئے تھے، اٹھے ہی اس وقت ہے کہ بالکل مغرب کی اذان کا وقت تھا، ابھی اذان نہیں تھی، اسے اتنا پہلے آپ کو وقت مل گیا کہ آپ نیت کر دیں تو مستحبی روزہ صحیح ہے۔ یہ مستحب روزے کی نیت مغرب تک ہوتی ہے، اور واجب نیت جو روزہ ہوتا ہے اس کی نیت ظہرین سے پہلے ہوتی ہے۔
ज़ोहरैन क्यों समझते हैं? ज़ोहर से ज़वाल से तकरीबन करीब उसकी नीयत हो सकती है। नीयत के बगैर कोई अमल काबिल कबूल नहीं। बरतर सलावत से मैंने आपके सामने 30वां पारा सूरह आला की पहली 2 आयात को तिलावत किया है। हम रोज़ाना की 2 आयतों पे अभी बहस कर रहे हैं, क्योंकि 30 मजालिस का फ़ायदा ये है कि जो बात रह जाती है उसे दूसरे दिन भी उसके साथ मुकम्मल किया जा सकता। इशाद हो रहा है सब्बे मेरा हबीब हो, जब बिला फसल खिताब हो उस मरकज़ खिताब को मुस्तफ़ा कहते हैं। ऐसी ज़ात है खालिक करना खुद चाहता है, कहलवाता नबी से है। खुद भी तो चाहता है तभी तो कहता है। अगर खुद चाहता न होता तो हुक्म क्यों देता? फेले आम्र वाजिब है, हम यहाँ पर गैर करीने के नहीं। मेरा अभी क्या करो, सब्बे तस्बीह पढ़ो। तस्बीह कोई कमाल है जो रसूल ही के जरिए साबित होती है। जो रसूल पढ़ दे उसी को तस्बीह कहते हैं। तो भी जो रसूल करीम अलैहिस्सलाम पढ़ेंगे, तस्बीह फरमाएंगे, तो वो तस्बीह उस तस्बीह का मेयार किससे मुताल्लिक होगा? जिसका आगे हुक्म आ रहा है। तस्बीह करो, और तस्बीह का हुक्म हमेशा खालिक उसको देता है जिसका हुक्म दिया जा रहा है वो उसकी हकीकतों से बाखबर है। अगर रसूल यीशु की हकीकतें नहीं जानता तो तस्बीह क्या पढ़ेगा? तस्बीह तब पढ़ेगा जब यीशु की हकीकतों से बाखबर। खुदा जाने वो यीशु कैसा होगा जिसकी तस्बीह रसूल कर रहा है। अभी ऐसा प्यार है। तस्बीह पढ़ो, और दूसरे माने मैंने बयान किए कि पाकीज़गी बयान करना है। सब्बे हमारे जुबान से पाकीज़गी बयान करो। तीसरा यह है कि कमाल सिफात बयान करो, यानी यीशु में ऐसे कमाल सिफात हैं। यीशु किनके कमाल बयान करो? इस्मा रब्बे कल आला, अपने रब्बे आला के इस्म की तस्वीर पढ़ो। तो जो फरमाए मेरा तवज्जो, जिसका इस्म लायक तस्वीर हो, खुदा जाने मुसम्मा का बयान क्या। ऐसा आ रहे तस्बीह बयान करो अपने रब के इस्म की। रब कौन है? आला। देखिए कल जब मैंने बयान की कि इस्म को ढूंढने के लिए कल मैंने थोड़ा सा लुगत का सहारा लिया था। वो लुगत ज़रूरी है, किसी बात की हकीकत को समझने के लिए लुगत का होना ज़रूरी है। लुगत का होना, इस्तिलाह जो हम बयान कर देंगे उसे इस्तिलाह कहते हैं। लुगत उसी इस्म पर ही बहस करते हैं, ये लुगत के माने होते हैं। ठीक है, कल मैंने अर्ज किया कि इस्म की तलाश के लिए हमें एक फार्मूला मिला हर्फे बे का। कल की बात याद है या नहीं? अल्लाह ने हुरूफ बना के उनकी शनाख्त के लिए नुक्ते बनाए। अगर उस नुक्ते की हकीकत आप बेहतर मुझसे जानते हैं कि जहाँ कुल आयात सिमट कर एक जगह जमा हो जाए उसे नुक्ता कहते हैं। नुक्ते को अमीर और मोमिनीन खुश हो जाकर जनाब अली फरमाते हैं अना नुक्ता तो ताहतल्बा, मैं वो नुक्ता हूँ जो बे के नीचे। वही ये किसी ने पूछा बोला बे कौन है? फरमाया बे मुस्तफ़ा है, नुक्ता मैं। बे
वबिलबाए ज़हरल मौजूदा। लोगों, इस बे की वजह से, बे के सबब से, बे कौन है? हुजूर सरकार दो आलम, बे के सबब से है कुल आलमीन वजूद में आए। वबिलबाए ज़हरल मौजूदा, कुल मौजूदात इस बे की वजह से सामने आए। आगे क्या फरमाते हैं? वबिलनुक्तत तमीज़ुल आबिद अनिल माबूद। नुक्ते में आबिद व माबूद में फर्क है। मैं नुक्ता हूँ, आबिद है, वो नुक्ता नहीं है, माबूद है। इसमें और क्या राज है? कितनी राज होंगे इनमें जो हमें उन राजों का इल्म नहीं है। ये जो बे का नुक्ता है, कल मैंने जुमला कहा, जल्दी से बात को दोहराते हैं। ये बे का नुक्ता, बे उस इस्म पर दाखिल होती है, बे जो इस्म मुसम्मा का आलाए फेल हो। मैं कितने दिनों से ये जुमला कहता हूँ, आप खामोश हो जाते हैं। खुदा की कसम मैं सोचता रहता हूँ, पता नहीं ये क्या सबब है। और जो मेरे को आवा करते हैं, जब मैं आने फेल कहता हूँ, आप चुप हो जाते हो। कोई हो जाता ये मुझे समझ दिया। आलाए फेल, इस्म जो मुसम्मा का आलाए फेल होता है, उस पे बे दाखिल हो तो वो आला हो। आला समझते? अलिफ लाम है, आला। ये क्या है? बोलने का आला है। जैसे काम होता है उसको क्या कहते हैं? पता नहीं, आप आला से कोई और शय समझ रहे होंगे। ये समझ ही नहीं आई, गलत हो, मैंने नहीं समझाया। ठीक है, आला वो होता है जैसे कोई काम से आला कहते हैं। आलाए फेल कौन होता है? जो इस्म आलाए फेल होता है मुसम्मा का, उस पे बे दाखिल होती है। इसलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में इस इस्म में जो बे दाखिल हुई है वो अल्लाह का ये इस्म आलाए फेल है। आप समझ आई? शुक्र है थोड़ी सी। मैं रोज यही कहता हूँ, ये इस्म क्या है? अल्लाह का आलाए फेल है, फेल। ये इस्म है, चूंकि हालतें इस्म में होती हैं। अल्लाह में तो हाल से है नहीं, अल्लाह तो कैफियतों से बिल्कुल बेनियाज है, वहाँ हालतें नहीं है। हालत सारी अल्लाह ने इस्म में रखी है। अल्लाह की हालतों की का मतलब कौन हो? उसमें किसकी हालत है? वो इस्म क्या बनता है? आलाए फेल। ठीक है शाह जी, आलाए फेल क्या मतलब हुआ? फेल अल्लाह का होता है, जाहिर इस्म से होता है। अल्लाह का कमाल, जितने कमाल है कैसे जाहिर होंगे? इस्म से। इसलिए चौदह फरमाते नहनु अस्माउल्लाहिल हुस्ना, अल्लाह के इस्म हम हैं, उसका हर कमाल हमसे जाहिर होता है, हम उसका इस्म हैं। हमें जुमला क्यों अगर आप समझ ले, हम उसके आलिम नहीं हैं, इल्मियत हैं। हम हकीम नहीं हैं, उसकी हिकमत है। हम कादिर नहीं है, उसकी कुदरत है। अल्लाह की कुदरत को अली कहते हैं, अल्लाह की हिकमत को अली कहते हैं। अभी तो हिजाब हटाने हैं ना थोड़े थोड़े। इसलिए ये आलाए फेल है। शायद कल मैंने ये जुमले कहे और अच्छे लगे आपको, मुझे भी खुशी हुई रूहानी तौर पे कि इसी जो आज एक खास बात सुनानी है इसी बे के हवाले से। कल मैंने अर्ज किया कि ये बे लुगत में मुकाबले के लिए, कल यही बयान किया, जब मुकाबले के लिए आती है तो ये एवज में दाखिल होती है। एवज में दाखिल, एवज
کل میں نے عرض کیا کہ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، ایک نیکی ہے، ایک نیکی، اکیلی نیکی جنت میں لے جا رہی ہے، اور ایک اکیلی بدی جہنم میں لے جا رہی ہے۔ خدا کے لیے اس کو نہیں بھولنا چاہیے۔ اگر اکیلی نیکی نماز ہوتی تو دوسری پھر روزے واجب نہ ہوتے، پھر حج واجب نہ ہوتا، سونا چاہیے، چاہیے کو سونا چاہیے۔ یہ سارے وجوہ بتاتے ہیں یہ مل کے جنت میں بھیجیں گے، ٹھیک ہے؟ اکیلی نیکی وہ کون سی اکیلی نیکی ہے جو یوم محشر کے عذاب سے بھی بچا لے گی، جنت میں بھی داخل کر دے گی؟ وہ محبت علی ابن ابی مگر میں ضرور، چونکہ میرے مضمون سے مربوط ہے اور یہ مضمون دنیا تک پہنچے گا، اور جاتے ہیں الحمدللہ آپ کی یہاں کی 28 مجالس پوری دنیا میں، آسٹریلیا سے لے کے کیلیفورنیا امریکہ تک یہ جاری۔ خدا کی قسم میں ابھی ہو کے آیا ہوں، یہ بہت بڑا اعزاز ہے صرف آپ لوگوں کے لیے، آپ نے یہ اہتمام فرمایا، آج تک یہ یہاں تک یہ کمال پہنچ گیا، ورنہ پوری دنیا میں کہاں تفسیر ہو رہی ہے؟ اور پھر 1-2 دن نہیں، 28 دن میں۔ اللہم صلی علی محمد۔ پھر جب یہ نیکی حب علی ہے، میں جملہ کہہ دوں اگر آپ خوش ہو جائیں، اس لیے رسول فرماتے ہیں لَبِجْتَمَعَ النَّاسُ عَلَىٰ حُبِّ عَلِيٍّ لَمَا خَلَقَ اللَّهُ النَّارَ۔ اگر دنیا علی کی محبت پہ جمع ہو جاتی اللہ جہنم پیدا ہی نہیں۔ نکال دیا ان لوگوں کو، اگر سارے محبت علی پہ جمع ہو جاتے اللہ جہنم پیدا ہی نہ کرتا۔ خدا کی قسم جہنم بنی ہی دشمنی علی میں۔ اسی لیے یہ بات میں جملہ ضرور کہہ کے اپنے مطلب پہ گاتے، اسی لیے اللہ نے مودت و محبت کو سوالی بن کے مانگا۔ کئی مرتبہ بیان کیا اللہ کیا کہتا ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى۔ اجر رسالت کا اللہ سوال کر رہا ہے، کوئی میرا دوسرا کوئی سوال ہے ہی نہیں۔ اللہ کہتا ہے کہ قربا سے محبت کرو۔ قربا آتے ہیں سارے آتے ہیں، پھر آگے کیا کہتا ہے قربا سے محبت کرو۔ ہوئے لوگوں کو قرآن پڑھنے میں غور کیوں نہیں کرتے؟ پھر کہتا ہے الا المودۃ فی القربى۔ مودت کون ہے؟ قربا کون ہے؟ بیوی پاک ہے یا نہیں؟ مودت کون سے کرنی ہے؟ جس کا تعلق بیوی سے ہے، جن کا تعلق رسول سے ہے وہاں مودت نہیں ہے۔ کہتے رہو مودت قرآن کہتا ہے بیوی سے ہے، مرکز کون؟ بیوی پاک ہے۔ شادی آگے جو لفظ ہے یہ سمجھ نہیں ہے،
وَمَن يَقْتَرِفْ حَسَنَةً مَن يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نزد لہو فیہا حسنا. ترجمہ کروں اس کا لفظی ترجمہ. یار دقت نہیں کی گئی, اللہ کرے ترجمے صحیح ہو جائے, مولا کرے. من یقترف حسنۃ جو کانٹوں میں سے پھول کو چن لے گا. اللہ جانے وہ کانٹے کا اس حسنہ کو جو چن لے گا. حسنہ کو, حسنہ کیا ہے؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ. دنیا میں بھی حسنہ عطا کر, آخرت میں بھی حسنہ عطا کر. پاک رسول سے پوچھا گیا مولا وہ کون سی حسنہ ہے؟ دنیا میں بھی اسی طرح ہے اور آخرت میں بھی اسی طرح ہے. فرمایا یہ نماز روزہ نہیں, ولایت علی ابن ابی. یہ حسنہ کیا ہے؟ ولایت علی ابن ابی طالب. اس لیے سرکار فرماتے ہیں حب علی حسنۃ لا تضر معها سیئۃ وبغض علی سیئۃ لا تنفع معها حسنۃ. کچھ نہیں ہوئی. علی کی محبت ایسی نیکی ہے کہ گناہ ضرر پہنچاتا ہی نہیں. علی علیہ السلام کی محبت ایسی حسنہ ہے, ایسی نیکی ہے, لا تضر معها نہیں ضرر پہنچاتی, معها اس محبت کے ساتھ, سیئۃ گناہ کوئی ضرر نہیں پہنچاتی. کیوں ابھی کیوں نہیں ضرر پہنچاتے؟ گناہ تو ہوتے ہی ضرر ہے, لیکن محبت علی میں ضرر نہیں پہنچاتا. بغض علی, جناب علی کا بغض سیئۃ ایسی برائی ہے کہ اس میں کوئی نیکی نفع ہی نہیں پہنچتا. یہ حسنہ کیا ہے؟ ولایت علی ابن اللہ کو ولایت علی ابن ابی طالب. میں جملہ کہوں جناب, قرآن فرماتا ہے الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا. میرا حبیب ان لوگوں کو تو نے دیکھا. الم تر, کیا تو نے نہیں دیکھا بدلوا نعمت اللہ, جنہوں نے اللہ کی نعمت کو بدلا. کوئی غور نہیں فرما, ابھی بھی نعمت نہیں سمجھ آئی. خدا جانے غدیر میں نعمت کیسے تمام ہوئی. اللہ کی کل نعمت عظما کو علی کہتے ہیں. علماء سے کچھ لغت پڑھیں. لغت کہتے ہیں ایک نعمت ہوتی ہے, ایک نعمت عظما ہوتی ہے. نعمت اسی دنیا میں رہتی ہے, نعمت عظما وہ ہے جو یہاں بھی کام آئے, وہاں بھی کام ہے. نعمت عظما کم ہے, سرکار امیر کو میرا حبیب الم تر الی الذین, الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا, جنہوں نے اللہ کی نعمت کو ناشکری میں بدل دیا. لیکن لفظ کفر ہے, کفر مانے انکار, یعنی انہوں نے ولایت کا اقرار نہیں, انکار کیا. نعمت کا کیا کیا؟ انکار کیا. میں 13واں پارہ سورہ ابراہیم کی آیت پڑھ, 20 نمبر آیت سورہ ابراہیم 13واں پارہ, یہ جو آیت پڑھ. الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا, جنہوں نے اللہ کی نعمت کو, وہ نعمت کیا ہے؟ ولایت ہے, کس سے بدل دیا؟ کفر سے, یعنی انکار کر دیا ولایت. فوراً کہا وَأَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ جَهَنَّمَ, انہوں نے اپنی قوم کو بھی اتار دیا جہنم. قوم
علی ابن ابی طالب کی نعمت کا اس دنیا میں انکار کیا، اعلان عذاب اسی دنیا میں ہو گیا۔ نماز کا ثواب کہاں ملے گا؟ انکار ولایت کا عذاب یہاں ہو گیا۔ خدا کے لیے بھی میں لگا خود بھی گئے، قوم بھی ناراض ہو رہے، خوش ہو گیا۔ جب اللہ خوش ہو رہا ہے پھر آپ کیوں نہ ہو؟ انہیں ڈال کے خوش ہو رہا ہے، خوش۔ آپ کیا سمجھتے قوم دار النوار جہنم یصلونہا، یہ تو بنایا ہی انہوں کے لیے گیا۔ کتنا برا ٹھکانا، قرار مانے رہنے کی جگہ، کتنی بری جگہ۔ ناراض ہو رہے ہیں آپ؟ میں اپنی بات تھوڑی پرانے بات پڑھا، اب میں 22واں پارہ یہ بھی 20 نمبر آیا تھا، 22واں پارہ 20 نمبر آیا تھا۔ وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ، ابلیس نے اپنا گمان ان لوگوں پہ سچا کر دیا۔ قرآن سمجھے نہیں آتا، کیوں نہیں آتا؟ وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ، ابلیس نے سچا، پڑھوں یا نہ؟ وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ، ابلیس نے اپنا گمان علیہم ایک منکرین ہے ان پر سچا کر دیا، اپنا گمان سچا کر دیا۔ آگے کیا کہتے ہیں؟ فَاتَّبَعُوهُ، ان تمام نے شیطان کی پیروی کر۔ فَاتَّبَعُوهُ، اتباع کیسے ہوتا ہے؟ عمل میں۔ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، مگر ایک فریق مومنین نے شیطان کی اتباع نہیں کی تو ولایت علی کو سے مکمل کر کے میں بات کو آگے بڑھاؤں تاکہ کل کے بعد سے یہ مربوط کل کے لیے میں نے کیا۔ ایک شخص ہے جس کا نام عمار دہنی ہے، عمار مومن ہے، اللہ کرے امام بھی گئے تو مومن ہو تو شاہ جی تمنا ہوتے کہ امام فرمائے بے شک تو ہمارا سیاہ ہے، مومن ہے۔ یہ عمار دہنی اس کے زمانے، ہارون رشید کے زمانے کے بعد کی بات ہے۔ یہ ان کے زمانے میں قاضی تھا ابن ابی لیلہ، ابن ابی لیلہ کافی وہ ہشام کو اتنے تک یہ قاضی رہا۔ عمار دہنی چونکہ شیعہ تھا، اس کا ایک مقدمہ اس نے دائر کیا قاضی کی عدالت۔ قاضی نے اسے بلایا، کہنے لگا کہ میں تمہارے خلاف ہی فتویٰ دوں گا۔ پہلے کہ سمجھ رہے ہیں دشمنی اس سے نہیں کسی اور سے۔ کہنے لگا کہ تم نے میری عدالت میں یہ جو مقدمہ پیش کیا ہے یہ اس لیے میں تمہارے خلاف کروں گا کہ تم رافضی ہو، اگر اسے چھوڑ دو تمہارے حق میں ابھی کر دیتا ہوں۔ جب اس نے کہا میں ایک خدا کے لیے، شاہ جی جب اس نے کہا تو رافضی ہے، رونے لگا عمار دہنی، کہنے لگا اے اللہ خدا کرے میں رافضی ہو جاؤں۔ اللہ کرے میں رافضی سمجھتے ہیں رے فعل واجب بات چھوٹی ہے، رافضی ہو جاؤں۔ اور یہ کہہ کے ابی لیلہ سے کہا ابن ابی لیلہ تو نے مجھے ایسے صفت سے پکارا ہے جس کا میں اہل نہیں ہوں، اللہ کرے میں اس کا اہل ہو جاؤں۔ اس نے کہا میں نے تو تانو تشریح میں کہا ہے اور تو اس کے ہونے کی دعا مانگ رہا۔ کہتا ہے تو اس رفض کو سمجھا نہیں ہے، رافضی ہونا سمجھا ہی نہیں ہے، اگر سمجھ آ جائے
मूसा के मुकाबले में जादूगर आए और जनाब मूसा ने जो मोजा दिखाया वो सारे सजदे में चले गए। उन्होंने जनाब मूसा को माना, फिरौन को छोड़ दिया। समझ नहीं रहे यार, ये भी कराची में समझाओ। उन्होंने जनाब मूसा को मान लिया, फिरौन को छोड़ दिया। जब छोड़ दिया फिरौन को, तो फिरौन ने जादूगरों को कहा रफज़्तुमूनी, तुमने मुझे छोड़ दिया है। मालूम होता राजी वो होता है तो फिरौन छोड़ता है, मूसा को मानता। फिर अली को मानने के लिए आज एक मैं इसी बे का एक खास, आप बहुत खुश होंगे अगर उसको मैं इंशाल्लाह भी बयान करके। ये बे जो आती है ना बे, ये जब इसम पे दाखिल हो तो ये ताकीद के लिए आती है। जब इसे समझना जब ये बे इसमें अल्लाह पे आए, अल्लाह पे, मैं फिर दोहरा रहा हूँ आप तवज्जो है। जब ये बेशादी इसमें अल्लाह पे आए तो ताकीद के माने में होती, क्योंकि कुरान तो अल्लाह ने खुद लगाया, यानी तौहीद ने अपने ऊपर बे की हर्फ लगा के खुद अपने लिए ताकीद बनाना। इसका अगर अभी मैं राम दिखाता हूँ, बे जब इसम पे दाखिल हो ना तो क्या होती है, ताकीद के माने में होती है। अगर अब मैं आयत पढ़ता हूँ आपको समझ आए, सूरह रात की आखिरी आयत है, वयक़ूलुल्लज़ीना कफ़रू लस्ता मुरसला, मेरा हबीब काफिर कहते हैं तू मेरा भेजा हुआ रसूल नहीं है। जब नहीं है तो अब अल्लाह कहता है कुल कह दो कफा बिल्लाहि शहीदा, के बे अल्लाह पे आई है। ये बे किसके लिए खुदा जाने रसूल की रिसालत का क्या मेयार है। अल्लाह के लिए भी बेताकीद किया यार, मैं लुगत की बात कर रहा हूँ। कौन मेरा हबीब कह दो कफा बिल्लाह है, कफा माने काफी है अल्लाह, शहीदान ये हाल वाक्य हो रहा है या तमीज वाक्य हो रही, शहीद बेतबारे गवाह अल्लाह काफी है। क्या मतलब हुआ, काफी उस मिकदार को कहते हैं जहां ज्यादा की जरूरत ना हो और कम होना किफायत ना करे। यार नहीं जैसे रम्ज को भी नहीं है, आपको रम्ज तक नहीं पहुंच रहे, बे ने आपके ताकीद कर दी है। ऐ अल्लाह, रिसालत के गवाह होने के लिए अल्लाह होना जरूरी है। कौन नहीं फरमा रहे, बे कौन है, नुक्ता कौन है। मेरी बात समझ आ रही है ना, ये बे ने आके ताकीद कर दी कि रिसालत मकाम ही इतना बुलंद है, उसके लिए जरूरी है, ताकीद को मैं लफ्ज़ जरूरी से देता हूं, जरूरी है उसके लिए कि वहां गवाह अल्लाह हो। मालूम हुआ रिसालत की गवाही का मेयार है अल्लाह होना। जब अल्लाह होना मेयार है, ऐ अल्लाह तू तो अल्लाह है और तू है एक, अब बता अगला गवाह कैसा हो। सही जो लुकात से उठाने के मैं उनसे बात कर रहा हूँ, क्योंकि शहीदा दोनों के लिए मकाम शहादत बराबर है। जिस मकाम शहादत पे अल्लाह शहादत देगा, उसी मकाम पर जो दूसरा बाद में जनाब अली है वो भी तो वही शहादत देगा। जैसा अली की शहादत आदिल में तौहीद के बराबर हो,
गवाही दे, वो गवाही होती है? गौर नहीं करना। और अदालत शर्त है गवाही में। मालूम होगा जिसका आदमी तौहीद की आदत के बराबर हो उसे अली कहते हैं। गवाही में क्या होता है? आदमी होता है या नहीं? मैं जल्दी कहता हूँ, आप समझते हैं से आगे मैं क्या करूँ? गवाही के लिए दोनों बराबर हैं या नहीं? और गवाही किसकी देते? रिसालत की। लेकिन रिसालत तो अल्लाह की है। मालूम होता है जब रिसालत रसूल को मिल रही थी अली मौजूद थे, तभी तो गवाह बनेंगे। अभी तो मौजूद नहीं है। शादी माई जुमला को अगर आप मुतवज्जे हैं तो हाय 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 हाय, खुदा जाने दुनिया किस दुनिया में रहती है। जब रसूल की रिसालत का गवाह अल्लाह के बाद जनाब अली है, जब इस रिसालत का आगाज होगा, जुमला कहो आगाज होगा, गारे हिरा में रसूल के साथ अली का मौजूद बतौर गवाह होना जरूरी। जब रिसालत का आगाज हुआ, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक़, वो इस्म आया ना नहीं? वो इस्म कौन है जो साथ में? अगर आप अपने ऊपर क्लास करेंगे तो कुरान समझ आएगा। ठीक हो गया जनाब? जैसे बात को जरा आगे बढ़ाना है, इसलिए इस इस्म को ढूंढने के लिए कल मैंने एक इल्म कलाम की एक बैच शुरू की है कि जनाब ईसा को अल्लाह ने कलिमा का, ये इल्म कलाम की बहस है। मैं सुनाता हूँ, जरा मुश्किल है लेकिन मैं कोशिश करूँगा आसान। इन्नमल मसीह ईसा इब्न मरियम, मसीह ईसा इब्न मरियम रसूलुल्लाह है, अल्लाह का रसूल है। व कलिमतुहु, और उसका कलिमा है। कौन कह रहा है? रसूल भी है और उसका कलमा भी है। तो अलकाहा इला मरियम, अल्लाह ने इस कलमे को इल्का किया मरियम की तरफ। अलकाहा आमने कलमा, इस कलमे को, कलमा क्या है? वजूद। ये किसका वजूद? इसका वजूद भी अमरी है। पर रूह मिन्हु, आगे रूह भी अमर है। तख्लीक जनाब ईसा अलैहिस्सलाम के अज़्मुए रूह और अज़्मुए जिस्म अमरी है। अम्र से बना है, बात तो है नहीं। कल मैंने यहाँ तक बात पहुँचाई। कलिमा किसको कहा? जनाब ईसा अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक को। रूह, और उसी की रूह है। मिन्हु माने अल्लाह की, अल्लाह की तरफ से क्या है? रूह है। रूह भी है और जनाब ईसा अलैहिस्सलाम कलमा भी है। किसका कलमा? अब जनाब देखना ये है, कलमा किसे कहते हैं? बहुत ज्यादा सर नीचे किए, पता नहीं क्यों। अभी मैंने शुरू नहीं किया, वो पहले से कर गए। तो यार ये कलमा नहीं है जो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं, ये और कलमे की बात है। कलमा के माने हैं, अब ये इल्म कलाम फलसफे में इसकी बहस है। कलमा उस बामानी लफ्ज को कहते हैं जो जबान से लफ्ज निकलती है। वो ही लफ्ज फिर अल्फाज बनकर उस कहने वाले के माफिज ज़मीर को जाहिर करती है। अब मैं जुमला कह दूं यहाँ, उसके अंदरूनी माफिज ज़मीर की काबिलियत को कौन जाहिर करते हैं? वो लफ्ज। अब जितने लफ्ज बुलंद होते चले जाएंगे, बोलने वाले की काबिलियत बढ़ती जाएगी। सामने लफ्ज़ें होंगी, कमाल बोलने वाले का समझ आता जाएगा। अब मालूम हो गया ये जो इसे कहते
کلمہ لفظیہ، میں بول رہا ہوں، کیا بول رہا ہوں؟ لفظ نہیں، کلمہ اردو میں کیا کہتے ہیں؟ کلمہ. ابھی ملتان میں نے کہا کلمے کی کتنی قسمیں، تو میں کہا ٹھیک ہے. میں ملتان کا بھی پتا کہتے ہیں لکھنؤ ہے، میں نے لکھنؤ کا پکڑ رکھا. کلمہ کے معنی ہے کہ نکلی ہوئی منہ سے بامانی لفظ جو بولنے والے کے معافی ضمیر کو دنیا تک پہنچائے اور سمجھائے. جتنی لفظیں باکمال ہوتی جائیں گی اتنی بولنے والے کا کمال بڑھتا جائے گا. یہ جو ہے ہمارے لیے کلمہ. اے اللہ اب تو بتا تیرے کلمات کون ہیں؟ ہائے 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 ڈھونڈے ڈھونڈے کہ اس کے کلمات کیا ہیں. اب جناب خدا کا جناب امیر المومنین درمیان میں اگر نہ ہوتے اللہ جانے دقتیں کتنی ہوتی ہیں توحید کو سمجھنے میں. فرمایا انما امرو اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. اللہ کا امر یہ ہے کہ وہ کن کہے اور وہ ہو جائے. فرمایا وہ کن نہیں کہتا. ہائے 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 اللہ جانے کتنے اطمینان سے علی فرما رہا ہے وہ کن نہیں کہتا. وہاں کوئی آواز نہیں ہے، ندا نہیں ہے، کوئی آواز نہیں. پھر کیا ہوتا ہے؟ فرمایا ارادہ تو ہو فعل، ارادہ تو ہو ایجاد. اس کا ارادہ ہی اس وجود کا بن جانا. اللہ لفظیں نہیں کہتا، وہاں کلمہ لفظیہ نہیں سمجھ آ رہی. وہاں کیا ہے؟ شے کا وجود بن جانا. ان کا کلمہ کلمہ وجودیہ ہے. اللہ نے اپنے معافی ضمیر کو بتانے کے لیے کوئی کلمہ وجودیہ بنایا ہے. بولتے یہ ہیں پتہ اللہ کا. اسی کمال کا متکلم ہوتا چلا جائے. جس کی زبان پر اس کا قرآن جاری ہو جائے وہ ذات کتنا بلند ہو. یہ کیا ہے؟ اللہ کا کلمہ وجودیہ. جن کلمات کے لیے کہا اگر سات سمندر سیاہی بن جائے تو ان کلمات کی تعریف نہیں ہو سکتی. جب سمندر آنے محمد کی تعریف نہیں لکھ سکتے تو پھر ان کے اللہ کی تعریف کیسے ہوگی؟ نحنو کلمات اللہ ہے. 14 فرماتے ہیں اللہ کے کلمات ہم ہیں. بات کو جلدی بات کو آگے بڑھا چکے یہ لمبا موضوع ہے. جب یہ کلمات ہیں تو کلمے کی کتنی قسمیں؟ وہی بات آ گئی. شاہ جی آپ کے ملتان میں اور اچھے صاحب آج بھی کلمہ کی کتنی قسمیں ہیں؟ بیٹھے انشاءاللہ سہری یہیں ہوگی. یار کیا اردو نہیں آتی؟ اردو آنا چاہیے. کلمے کی 3 قسمیں ہیں: اسم، فعل، حرف. یاد آیا بچپن میں گئے پہلی جناب پرائمری میں پڑھتے تھے. آپ کو کہا جاتی گئی ہر بھول گئے. اسم، فعل، کلمے کی 3 قسم ہیں یا نہیں؟ اللہ کرے یاد آ جائے. اللہ کا شکر ہے. اسم، فعل، 3 قسمیں ہوتی ہیں. ان میں جو حروف ہوتے ہیں، حروف توجہ فرمائے، حروف مقصود بھی ذات نہیں ہوتی. یہ اسم اور فعل کو ملانے کے لیے ہوتی. اگر اسم اور فعل نہ ہو یہ بیچارے کسی کام کے نہیں. اگر اسم اور فعل نہیں ہے تو حرف اکیلے کیا کریں گے؟ کچھ نہیں کریں گے. بیچارے آ کے جب ان کے ساتھ آ جاتے ہیں تو ان میں بھی کمال پیدا ہو جاتا ہے.
कमाल इसम और फेल की वजह से होता है, बेजात ही नहीं होता। ये रहा इब्न कलाम की मलाकात बयान कर रहा। फिर आ गया फेल। फेल जो होता है ये मुक़य्यद बाज़मा होता है, माजी है, हाल है, मुस्तक़बिल है, ये इसको कहते हैं फेल। फेल खबर के लिए होता है। आप नीचे नहीं देखेंगे, मेरी तरफ नहीं, मेरी तरफ मुझे मज़मून भूल जाता है। फेल मुक़य्यद बाज़मा होता है, इस्म इस्तिमरार के लिए दायमी होता है, हमेशगी को ज़ाहिर करता है, दवाम को, इस्तिमरार को ज़ाहिर करता है। अब यहाँ उलमा ने कहा, जिनको अल्लाह ने कलिमा कहा वो हर्फ नहीं हो सकता। हर्फ हम लोग हैं, हर्फ जितनी कायनात की मौजूदात हैं ये बमंज़िल हर्फ के हैं। अगर 14 न होते इनकी जरूरत ही नहीं, ओए होए होए होए, हमारा वजूद ही ना होता अगर 14 न होते। और फेल अंबिया हैं जिनकी नबूवतें महदूद, शरीयतें महदूद, ज़माने महदूद, उम्मतें महदूद, चूँकि फेल महदूद होता है। और नहीं फरमा रहे यार, मैं क्या कह रहा हूं? अंबिया रसूल जितने हैं ये बमंज़िल फेल के हैं। 14 बमंज़िल इस्म के हैं। क्या मतलब हो? जब से मुसम्मा है तब से इस्म है। अब जब से मुसम्मा होगा तब से इस्म होगा। आपकी इत्तला के लिए शादी में जुमला कहूँ, ये इस्म से मुसम्मा नहीं हुआ, मुसम्मा से इस्म आया। हमारा नाम क्या होता है? इस्म से मुसम्मा आता है। वहाँ क्या हुआ? मुसम्मा से इस्म आया। क्या मतलब हुआ? जिसमें यार का मुसम्मा है उसी में यार का इस्म है। लुत्फ नहीं लिया यार, लुत्फ नहीं लिया। जब से मुसम्मा है तब से इस्म है। आपकी तरह के लिए जुमला मिला वो जो पूछा गया था, नाम पूछे गए थे फरिश्तों के, दुनिया के नाम नहीं पूछे गए, इन्हीं 14 के नाम पूछे। इसलिए तो क्या कहा? इसम कौन है? कोई आ गई ना थोड़ी गल, थोड़ी थोड़ी ऐसा ऐसा बयान करेंगे, शादी आई। अब इसम कौन है? 14 दवा में इस्तेमाल। जब से वो है तब से ये है, जब तक वो रहेगा ये रहेगी, क्योंकि इसमें दवाम होता है। इसलिए अल्लाह ने इसी इस्म को कलिमा कह के, इनको कलिमा कह के कलिमाए तैयबा का, इनको क्या कहा? कलिमाए 14 को पूरा कलमा कह के कलमाए तैयबा कहा। क्या मतलब? जितनी कलमाए तैयबा है, आगे बात आ रही है, इनको कलमाए तैयबा कहा। जो इनके मध्य बिल मुखालिफ है उनको कलमाए खबीसा कहा। खबीस थे तो खबीसा कहा। बात नहीं करते। तैयबा तब कहा जब वो पहले तैयब थे, उनको खबीसा कहा। जब कलमा तैयबा कहा तो अब अल्लाह ने सूरह तौबा में वो सारी बातें, हार वाली बातें मैं नहीं पढ़ता, फिर किसी वक्त देखेंगे। उसके आगे में कहा वजाला कलमतल लज़ीना कफरु सुफला, जिन्होंने इनका इनकार किया, इन 14 का इनकार किया, उनको कलमा सुफला बनाया। और 14 क्या हो गए? वकलमतुल्लाह हियल उलिया, एक अल्लाह के कलमाए उलिया। 14 कलमाए उलिया है, इनके मध्य मुकाबल क्या है? कलमाए सुफला है। इस कलमाए तैयबा को क्या कहा? इन कलमाए उलिया को कलमाए तैयबा कहा।
जो काफिरू हैं इनको कलमा सुफला को कलमा खबीसा कहा। अब दुनिया समझे अल्लाह इससे आगे बढ़ के और क्या कहे, इस कलमा तैयबा को शजराए तैयबा कहा। हाय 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 हाय। और उस कलमा सुफला को शजराए खबीसा शजराए तैयबा कौन? मोहम्मद है, शजराए तैयबा है। और उनके मुकाबले में उनको क्या नाम? शजराए खबीसा। हथौला सही है, कलमा है। उनको क्या कहा? कलमा खबीसा। इनको क्या कहा? कलमा तैयबा है, तैयबा शजराए तैयबा पाक शजरा। मैं जुमला तो आ गया यार, ना समझ आए। मालूम है जो जनाब अली को नहीं मानता वो शजराए खबीसा। अब पूछा गया बोला शजराए तैयबा कौन है? देखिए आपस में आते हैं शजराए तैयबा। सुना दो आपको अगर सुनना चाहते शादी जगह और ना सुने, ठीक है। शजराए तैयबा में सरकार ने फरमाया उस शजराए तैयबा की जड़ में तना अली है, शाखे हसनैन है, समर फातिमा है। सुभान अल्लाह। समर कौन है? इसे दो तीन तरीकों से बयान किया, दो तीन तरीकों से, लेकिन ये जो पहली है उसको मैंने बयान किया। और पत्ते कौन है? आप पत्ते हैं, लग रहे हरे खिलाना है। खुश नहीं हुए मेरे ख्याल। जब मोमेंट पैदा होता है तो यहाँ एक पत्ता लग जाता है। अल्लाह जाने कराची में इतने भाई इतने पत्ते कराची के होंगे। और जो भी है वो में दुनिया से जाता है एक पत्ता उससे गिर जाता है, उसी तरह जो पैदा उसी जाता दूसरा पत्ता आ जाता है। लेकिन दरख्त की रौनक नहीं जाती, वो हर वक्त ही हरा भरा रहता है। हरा भरा दूर से हमारी वजह से नजर आता है, इसलिए फरमाया शियो हमारी जीनत बन के रहे, ऐब बन के नहीं है। हम क्या हैं? पत्ते, शजरे तूबा के पत्ते। ठीक है, अच्छी बात। सरकार बैठे, ये इमाम जाफर सादिक के लिए जल्दी जल्दी 2-4 मिनट मुझे बात आई है, मैं चाहता हूँ ये फिर साल के बाद ही मौके होते हैं ताकि मैं एक बात सुना। बैठे हुए थे छठे माह करवाते बैठे हुए थे कि जनाब सुलैमान ने दाऊद का जिक्र आया। फौरन ही मेरे आका ने कहा, मेरे जज सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम हुजूर पाक की हदीस को बयान, उनकी चादर का भी जिक्र हुआ। उसी चादर में जिक्र में ही असहाबे काफ का भी जिक्र हो गया। जब असहाबे काफ का जिक्र हुआ तो सरकार ने अपने सहाबा की तरफ देख के फरमाया, कौन है जो उन असहाबे काफ से मिलना चाहते हैं? तो जो फरमाए ये वाक़या आपको आता है, हजारों मरतबा जानिए सुना है। कौन है? इन तीन ने कहा। सरकार ने सुना ठीक है, या दरजान कहा है, नौजवान आया, बहुत बार नौजवान बिसात सुलेमान ले आओ।
کون کہہ رہا ہے؟ رسول. بساط آ گئی, چشم زدن میں بساط آ گئی. بساط مانے چادر. سرکار نے فرمایا صوبان و بلال ان کو بچھا دو. صوبان و بلال نے چادر کو مسجد نبوی میں پھیلا دیا. ان کو فرمایا کہ تم 3 کونوں پہ بیٹھ جاؤ. چوتھے کونے پہ کہا سلمان تم بیٹھ جاؤ. اب میں جملہ نہیں کہتا, آخر سلمان اس کونے پہ تم بیٹھو. سرکار علی سے کہا علی کے درمیان میں اس چادر کے تم بیٹھ کے نا ان کو اصحاب کہف تک لے جاؤ. سرکار امیر المومنین بیٹھنا چاہتے ہیں یا نہیں؟ دل کر رہا ہے نا. اس وقت جہاز تو نہیں تھے نا, یہ سرکار علی کا جہاز ہے. سرکار نے لبو پار کر دی, ہوا نے اس چادر کو اڑا کے چلنا شروع کر دیا کہ پہنچ گئے وہاں, اتر گئے. جب اتر گیا صاحب کعبہ کے سامنے تو دیکھا ہے وہ نقشہ ذہن میں رکھے. جو نہیں گئے وہ دعا مانگے جلدی جائیں. سرکار نے فرمایا تم بزرگ ہو, سب سے پہلے تم جاؤ, تم جا کے سلام کرو. اس نے کہا سلام کیسے کرے؟ ہائے ہائے. ٹھیک ہے. سرکار نے فرمایا جا کے کہو السلام علیکم یا نوجبا اللہ ہے فی عرض ہی. اے اللہ کے چنے ہوئے لوگوں تم پہ میرا سلام, نجیبوں میرا سلام. وہ گئے, انہوں نے کئی مرتبہ سلام کیا, جواب بھی دیا. واپس آ گئے, صحیح جواب دیا. اچھا بیٹھ جاؤ. سلام کیا, جواب نہیں آیا. ٹھیک ہے نا, ایک اور سوال. اب ناراض کیوں ہو جاتے ہیں؟ میں بات نہیں کر رہا ہوں, ناراض مجھ سے ہوتے ہیں. بیٹا جلدی کرو, پھر مسائل پڑھنا ہے میرے بیٹا. جلدی جلدی یہ تقسیم کر دو اگر کرنا ہے. جلدی جاؤ. سرکار سلمان نے جا کے کہا السلام علیکم یا نجبا اللہ فی عرض ہی. بس یہ کہنا تھا. وہاں سے سلام کا جواب نہیں آیا. میں کیا کہوں, سلام کا جواب نہیں آیا, مگر یہ جملے ضرور آئے. انت عبد مومن, تو عبد مومن ہے. اللہ نے تیرے دل کا امتحان ایمان سے لے لیا ہے. انت من خیر الی خیر, تیری ابتدا بھی خیر ہے, انجام بھی بخیر ہے. یہ کہنے کہا کہ ہم جو ہے ہمیں امرنا, ہمیں حکم ہے اللہ نہ ہم نہ نردا, کہ ہم نہ لوٹائیں سلام کو الا علی الانبیاء والاوصیاء. ہم سلام کا جواب یا نبیوں کو دیتے ہیں یا ان کے جانشینوں کو دیتے ہیں. ہائے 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 ہائے, کتنی بڑی سلام کا جواب یا تو ہم نبیوں کو دیتے ہیں, ہمیں حکم ہے, یا ان کے اوصیاء کو دیتے ہیں. یہ کہہ کے اب سرکار امیر المومنین خود اٹھے. سرکار نے آ کے سلام کیا, السلام علیکم یا نجبا اللہ فی عرض ہی والوافینا بعہدہ. اس کے عہد کو پورا کرنے والوں میرا سلام. خدا کی قسم فوراً جواب آیا علیک السلام یا امیر المومنین. خوش ہو جائے ذرا. السلام علیک یا امیر المومنین و یا سید المسیحین یا قائد الغر المحجلین.
सरदार कायदल गुर्रिल मुहज्जलीन सैयदल मसीहीन, समझ आ गई। इसके बाद वो कहते हैं फाजा वल्लाहे मवाला, अल्लाह की कसम जिसने अली तेरी विलायत को माना वही कामयाब है। जिसने तेरी विलायत का इकरार किया तो कामयाब। खाबा वल्लाह मन आदाक, जिसने मुझसे दुश्मनी की वही गर्क हो गया, वही हलाक हो गया। और सही ने मुझे हुक्म दिया है आज उसका मसाइब पढ़ना है जिसकी रात की आधी रात के वक्त आवाज आई अना गरीबुल वतनी माशाअल्लाह वाला अतशान। ये कौन मुसाफिर है जो रात को पुकार रहा है? कौन है जो अंधेरी रात में ऐलान कर रहा है? ये जनाब मुस्लिम इब्ने अकील। मुझे हुक्म दिया इनकी शहादत के बारे में। सरकार मुस्लिम इब्ने अकील कहाँ है? कूफे में। 8 जिलहज को सारा दिन जनाब मुस्लिम थे। पता नहीं एक रिवायत में कि रोजे से भी है और एक मस्जिद में गुजारा और इब्ने ज़ियाद की वजह से पूरे कूफे में हजारों की तादाद में जनाब मुस्लिम को तलाश करने के लिए लोग निकले हुए हैं। लेकिन जनाब मुस्लिम किसी महफूज मकाम में है। जब आधी रात हुई, एक रिवायत में प्यास लगी है, एक रिवायत में है सरकार अपनी उस जगह से निकले, सामने गली में दूर से देखा एक दरवाजे पर ज़ईफा खड़ी है। भाइयों वो ज़ईफा खड़ी नहीं, भेजी गई। अल्लाह अकबर। ऐसा ऐसा चलते चलते करीब आए, उस बीबी को सलाम करके फरमाया अना गरीबुल वतनी। हाय हाय हाय, बहुत बड़ी बात है रोने के लिए। बानात शान बीबी, मैं मुसाफिर हूँ, मुझे थोड़ा सा पानी पिला दे। जब बीबी ने कहा कि मुसाफिर है, जल्दी गई पानी का गिलास लेके आके दिया। सरकार मुस्लिम ने पी के गिलास वापस किया, वहीं खड़े हो गए। बीबी दरवाजे के अंदर खड़ी है, कहती है देर देखी मुसाफिर नहीं गया। अंदर से कहती है मुसाफिर तुम चले जाओ, हालात बड़े खराब हैं, मेरे दरवाजे में ज्यादा देर न रुको। बस इतना कहना था। सरकार मुस्लिम ने बीबी का नाम लेके कहा तो अगर मेरा घर होगा, नहीं रोना आया है तेरे दरवाजे में खड़ा। जब तौबा ने नाम सुना पर्दा हटा के कहती है अंदा मुस्लिम अकील, तो मैं कुर्बान हो जाऊं मौला आप मुस्लिम इब्ने अकील तो नहीं है? फरमा हाँ मैं वही मुस्लिम हूँ। कदमों में गिर के कहती है जनाब ज़हरा से मेरी शिकायत न कर, मैंने बड़ी ज्यादती दी है, तुम्हें दरवाजे में खड़ा रखा और कहा है कि चले जाओ। दरवाजा खोला, जनाब मुस्लिम को घर ले आई, खाना खिलाया। सारी रात जनाब मुस्लिम इबादत में मसरूफ हुए। सुबह इब्ने ज़ियाद को किसी ने बताया जनाब तौबा के घर मुस्लिम हैं, मोहम्मद बिन अशआस जोधा का भाई है, जोधा बिन अशआस, समझ रहे? इसको 3000 का लश्कर देकर इब्ने ज़ियाद ने भेजा कि जनाब तौबा के घर को घेर। जब घर घेर लिया, सरकार मुस्लिम ने कुरान बंद करके कहा तौबा अगर मेरे आने से तुझे तकलीफ हुई हो, रो के कहते बोला आपका आना मुबारक, फरमाया मेरे जिहाद का वक्त शुरू हो गया। ये लेके तलवार लेके बाहर आए, अकेला और हाशमी जवान, 3000 का लश्कर। ऐसा हमला किया, कोई कट के बढ़ गए, कोई भाग गए, फिर 3000 का लश्कर आया, फिर 3000 का लश्कर, 9000 का लश्कर एक हाशमी जवान को पकड़ने के लिए। आखिर में ज़ियाद ने कहा इतने लश्कर क्यों ले रहा है? कहा ये कोई कूफे का सब्जी फिरोज नहीं, ये हाशमी जवान है। मैं कहूँगा जनाबे मुस्लिम सिर्फ इस लड़ाई नहीं थी जो ऊपर औरतें बैठी थी, कोई पत्थर मारती, हाय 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 हाय, कोई जोश है वो मारती। एक रिवायत में सूखी घास बांध के आग लगा के जनाब मुस्लिम पर वो औरतें फेंकती हैं, फिर भी जनाब मुस्लिम लड़ रहे हैं। लड़ते लड़ते उन्होंने तजवीज़ की एक खंदक खोदी, गड्ढा खोदा, ऊपर चीजें डाली, लड़ते हुए मुस्लिम आए।
قدم رکھا گرے، جو ہی گرے نا کوئی تیر مارتا ہے، کوئی نیزے کا مارتا ہے۔ جناب مسلم جب آئے کتے کے گلے میں توپ ڈالا، پاؤں میں بیڑیاں، ہاتھ میں ہتھکڑیاں ڈال کے جملہ کہوں کھینچ کر ابن زیاد کے دربار میں لے گئے۔ جناب مسلم نے سلام نہیں کیا، سینہ تان کر کھڑے رہے۔ اگر آپ رونا چاہتے ہیں میں یہاں جملہ کہتا ہوں، جتنی دیر تک کھڑے رہے، سینہ تانے ہوئے کھڑے رہے۔ 8 ذی الحج کے بعد 11 محرم کو جب زہرا کا بیٹا جناب سجاد آیا، غوری فرما رہے اسی ابن زیاد کے دربار میں کمر جھکی، ہائے ہائے میرا امام، آنکھوں سے آنسو جاری ہے۔ وہی شخص آیا، آ کے امام کے قریب آ کے کہتا ہے تو ہاشمی ہے۔ ایک ہاشمی آیا تھا، سینہ تانے کھڑا رہا، آپ بھی ہاشمی ہیں، آپ رو بھی رہے ہیں، کمر بھی جھکی ہوئی ہے۔ یہ کہنا تھا، امام نے رو کے کہا ہے شخص مسلم اکیلا آیا۔ بہت بڑی بات ہے رسائی کی، میرا مسلم آیا ضرور تھا، وہ اکیلا تھا، میرے ساتھ زہرا کی بیٹیاں ہیں، مرحبا صاحب آپ دربار، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ جناب مسلم نے پانی مانگا، پینے لگے، دانت گر گئے، پھر دوسرا پانی لیا، خون ہو گیا، میں نانے کو اسی طرح ملوں گا۔ اس مرحوم نے حکم دیا اونچے والی چھت پہ جا کے، ایک روایت مکان، ایک روایت داروں کی بات، اس کی چھت اونچی تھی، اوپر جا کے جناب مسلم کا سر قلم کر کے زمین پہ گرا دیا۔ ہائے ہائے ہائے، جناب مسلم لائے گئے، تسلیم الہی میں جو سر جھکا نا، جلال نے تلوار کو بلند کیا۔ اب علماء کی یہاں کتابیں موجود ہیں، وہ فرماتے ہیں جب جناب مسلم نے سر جھکایا، ادھر زہرا کا بیٹا احرام توڑ کے آیا، مکے سے منظر زبالہ